रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरे रमज़ान ट्रांसमिशन में फराज सादिया और सैयद फारूक हसन आपको खुश आमदीद कहते हैं। बिल्कुल। और आज हम बात कर रहे हैं हकूकुल इबाद के हवाले से। जी, आज का टॉपिक हकूकुल इबाद, हुस्न सलूक और माफ़ कर देने का जज्बा है। इंसान के लिए मेरा ख्याल है, जो हम कहते हैं ना, ये जो मज़हब मोहसिन इंसानियत जब हम कहते हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल लिल आलमीन कहते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो उसका बुनियादी माखज़ यही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और पैगाम जो है वो तमाम इंसानियत और फलाह इंसानियत से जुड़ी हुई हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा, जिसे खुतबा हुज्जतुल विदा के तौर पर हम जानते हैं, तो वहाँ पर आप देखें कि हमें वाज़ेह तौर पर आपने बताया कि तुम पर दूसरे का माल, जान और इज़्ज़त हराम की गई है। तो ये एक हुर्मत जो है मुकर्रर की गई। और फिर एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक सुनाकर हम तिलावत कलाम पाक की तरफ चलेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि सहाबा किराम से पूछा कि मुफलिस कौन है, तो उन्होंने कहा कि जिसके पास माल और दौलत नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, मुफलिस वो है जो क़यामत के दिन नेकियों के अंबार लेकर आएगा, लेकिन उसने किसी का हक मारा होगा, किसी के साथ जुल्म किया होगा, किसी की ग़ीबत की होगी, तो उसकी तमाम नेकियां उससे लेकर उनके सुपुर्द कर दी जाएंगी कि जिनकी हक तलफी हुई होगी। बेशक। इससे हमें अंदाज़ा होता है कि कितना इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा अहमियत है इसकी। इस वक्त हम मूव करेंगे जी, इस ट्रांसमिशन का बाकायदा आगाज़ करेंगे तिलावत कलाम पाक से, और मैं दरख्वास्त करूँगा कारी मोहम्मद फ़ारूक साहब से कि वो ये सादत हासिल करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह। सूरह हामीम सजदा की आय मुबारका 33 से 35 तक जो है वो तिलावत फरमाई गई, और तर्जुमा इस तरह से है कि और उस शख्स से बढ़कर किसकी बात अच्छी हो सकती है जो अल्लाह की तरफ बुलाए, नेक अमल करे और कहे कि बेशक मैं मुसलमानों में से हूँ। और नेकी और बदी बराबर नहीं हो सकते, तुम बुराई को इस तरीके से दफ़ा करो कि जो सबसे बेहतर हो। फिर जिस शख्स के दरमियान तुम्हारे और उसके दरमियान दुश्मनी है वो ऐसा हो जाएगा जैसे गहरा दोस्त, और ये खूबी सिर्फ उन्हीं लोगों को अता की जाती है जो सब्र करते हैं, और ये सिर्फ बड़े नसीब वालों को ही मिलती है। ख़वातीन हज़रात, इसके साथ ही एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमें जाना कहीं नहीं, स्टे ट्यून्ड।
वेलकम बैक टू नूर रमज़ान। मैं हूं सैयद फ़ारूक हसन, मेरे साथ मौजूद हैं फ़रह सादिया। ख़वातीन हज़रात, ट्रांसमिशन को आगे बढ़ाएंगे। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदिया भी पेश किया जाएगा। मेहमानों के हवाले से आपको पहले बता दूं, इससे पहले कि हम उस तरफ चलें, हमारे साथ आज मौजूद होंगी गुलमीना बिलाल अहमद, और ये नैफटेक की चेयरपर्सन है। नैफटेक, जैसे कि आप जानते हैं, नेशनल वोकेशनल टेक्निकल ट्रेनिंग कमीशन है। इस हवाले से बहुत से दिलचस्प सवालात हमने तैयार किए हुए, उनसे बात करेंगे। मेडिसिन के हवाले से हमारी बात होगी डॉक्टर मजहर हुसैन से, जो कि हमें बताएंगे कि हमें अगर शुगर का मसला है तो सिर्फ मेडिसिन लेके उसे मैनेज नहीं करना, उसको ख़त्म करने की तरफ कैसे जा सकते हैं। फंक्शनल मेडिसिन स्पेशलिस्ट हैं। बिल्कुल, और ये वो है लाइफस्टाइल मेडिसिन, जिन्हें हम कह सकते हैं कि सिर्फ शुगर नहीं बल्कि हर एक बीमारी को आपने जड़ से अगर ख़त्म करना है तो क्या करने की ज़रूरत है। तो इस हवाले से बातचीत होगी। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब नुमान बशीर साहब मौजूद हैं, जो नाते रसूल की सआदत हासिल करेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरी बात बन गई है आका तेरी बात करते करते, तेरे शहर में भी आऊं आका तेरी नात पढ़ते पढ़ते, तेरे इश्क की बदौलत मुझे जिंदगी मिली है, तेरे इश्क की बदौलत मुझे जिंदगी मिली है, मुझे मौत आका आए तेरा जिक्र करते करते, मेरी बात बन गई है। और मेरे सोने सोने घर में कभी रौनके आता हूँ, मेरे सोने सोने घर में कभी रौनके आता हूँ, मैं दीवाना हो गया हूँ तेरी राह तकते तकते, मेरी बात बन गई है। और नासिर की हाजिरी हो कभी आस्तां पे तेरे, नासिर की हाजिरी हो कभी आस्तां पे तेरे, कि ज़माना हो गया है मुझे आहें बरते बरते, मेरी बात बन गई है आका तेरी बात करते करते। सुभान अल्लाह, बहुत शुक्रिया नुमान बशीर साहब, थैंक यू। और डॉक्टर मजहर हुसैन से अपनी गुफ्तगू का हम आगाज़ करेंगे कि गुलमीना साहबा, सेहत और हेल्थ के इश्यूज़ जो है हमें, डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि क्यों लाहक हो रहे हैं इतने ज़्यादा हमें ये मसाइल, जिन्हें हम क्रॉनिक डिजीज़ कहते हैं, क्यों हर बंदा ब्लड प्रेशर का, डायबिटीज़ का, फैटी लिवर का, इस तरह के मसाइल का क्यों शिकार हो रहा है। आप देखिए गुज़श्ता 50 सालों में जो हमारी लाइफस्टाइल में जो चेंजेस आई हैं, फास्ट फूड ज़्यादा खाया जा रहा है, मीठा ज़्यादा खाया जा रहा है, और फिज़िकल एक्टिविटी में दूर होती जा रही है, गाड़ियाँ सबके पास है, नहीं तो मोटर बाइक है, तो ये सब चीज़ें मिलकर जो है हमारी बॉडी की जो बैलेंस है और जो मेटाबॉलिज्म है उसको बिल्कुल ऑफ बैलेंस कर देती है। और उसके साथ साथ फिर हम देखते हैं अब पाकिस्तान में 30.8% एडल्ट पॉपुलेशन को शुगर है। कुछ को पता नहीं है, वो अलग बात है, लेकिन स्टडीज़ के मुताबिक दुनिया में सबसे हाईएस्ट रेशियो पाकिस्तान में ही है। तो मेरे ख्याल में ये आगे जाकर पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा एक इशू है, अभी भी है। लेकिन रमज़ान मुबारक में बड़ी मदद मिलती है, इम्यूनिटी बेहतर होती है, लेकिन और क्या करने की ज़रूरत होती है जिसके साथ, जैसे हम बात कर रहे थे कि हमें दवाइयाँ खा के मर्ज़ को मैनेज ना करना हो, ख़त्मे की तरफ हम जाएँ कि आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाए। उसमें मेरे में सबसे बड़ी चीज़ जो है ना, एक शुगर और प्रोसेस फूड्स। अगर आप प्रोसेस फूड्स देखें वो कैसे बनते हैं और उनके बॉडी पे क्या असरात होते हैं, बॉडी में इन्फ्लेमेशन क्रिएट करते हैं, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस उससे होता है,
اور بہت ساری بیماریاں ان چیزوں کے ساتھ وابستہ ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میرے خیال میں ہمیں تھوڑی سی موومنٹ بھی کرنی چاہیے, اور کچھ چیزیں ہیں جو بہت سمپل ٹرکس ہیں. مثلا آپ کھانے سے 30 منٹ کے بعد اگر آپ باڈی اسکواٹس ہی کر لیں, 10 باڈی اسکواٹس 5 سیٹ کریں, تو اس سے آپ کا جو شوگر بڑھنا آپ سمپل اسکواٹس کی بات کریں, سمپل اسکواٹس گھر پہ بیٹھے ہوئے, جیسے آپ کرسی پہ بیٹھنا اور اٹھنے کی جو ایک ایکسرسائز ہے, کرسی کے بغیر وہی اگر آپ کریں, کرسی پہ بھی اگر کریں تو کمپیئر ٹو نو ایکسرسائز ایٹ آل, اس کے اگینسٹ تو بہت بڑا فرق پڑتا ہے. ایون اگر آپ کھانا کھانے سے پہلے 10 منٹ پہلے اگر آپ ایپل سائڈر ونیگر یا وائٹ ونیگر لے لیں, اس سے بھی پھر جو کاربس کی ابزارپشن ہے وہ کم ہو جاتی ہے, آپ کا شوگر سپائک کم ہوگا, شوگر سپائک کم ہوگا, آپ کی انسولین کم بڑھے گی, ایسیڈیٹی بھی نہیں بڑھ جائے گی. نہیں اگر تو آپ کو السر وغیرہ کا ایشو ہے پھر تو علیحدہ بات ہے, ورنہ اس کا کوئی ایشو نہیں ہے. صحیح. اور لیکن یہ سمپل سی چیزیں ہیں, اور محل میں اگر ہم اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں تو بہت ساری بیماریوں اور پیچیدگیوں سے ہم بیسکلی خوراک جو ہے وہ سمپل رکھیں, دیسی جسے کہتے ہیں وہ رکھیں, تو آپ کا. گلمینا جی آپ سے پوچھنا چاہوں گا, کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ٹھیک ٹھاک جی, آپ خیریت سے؟ نیفٹیک بالکل ٹھیک ٹھاک. نیفٹیک جو ہے وہ بڑا کام کر رہا ہے. پاکستان کی آبادی 60-65% نوجوانوں پہ مشتمل ہے, اور ہمارا ایک پرابلم آؤٹ آف اسکول چلڈرن کا بھی رہا, اور بہت سے ایسے رورل ایریاز میں اسپیسیفکلی نوجوان ہیں جو اپنا روزگار کمانے کے لیے ووکیشنل سکلز کی جنہیں ضرورت پڑتی ہے, لیکن کوئی ایسا ادارہ مستند نہیں تھا جو ان کو ٹرین کر کے اس سٹینڈرڈ پہ لے کے آئے جس پہ ان کی جاب وائز ایکسیپٹیبلٹی بھی ہو, اور اس میں بہت سی سکلز ہیں. وزیر اعظم صاحب کا بھی بہت فوکس ہے اس پہ کہ ہمارا جو یوتھ ہے اتنا زیادہ ٹیلنٹڈ ہے, اس کو اس لیول پہ سرٹیفائی کیا جائے تاکہ ان کو باہر بھی ہم ایکسپورٹ کر سکیں. تو سب سے پہلا میرا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ باہر ایکسپورٹ کرنے کے لیے, کیونکہ ہر نوجوان کی خواہش ہوتی ہے کہ جی ہم کچھ ایسا کریں اور باہر جائیں اور فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ لے کے آئیں, زر مبادلہ جو ہے ملک کے لیے کمائیں, اس کے لیے نیفٹیک کیا کر رہا ہے؟ جی بہت بہت شکریہ. آپ کے ایک سوال میں کم از کم کوئی 20 سوالات تھے, لیکن ہم سب آزاد ہیں, وقت کی قید سے آزاد نہیں ہے, تو میں کوشش کروں گی کہ میں اس کو ایک جامع طریقے سے میں اس کا جواب دے سکوں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جی جو نوجوان مرد, عورت, ٹرانسجینڈر یا ایسے لوگ جو کہ ری اسکلنگ بھی کرنا چاہتے ہیں, میں اگر یونیورسٹی 30 سال پہلے گئی ہوں, لیکن آج کا جو بازار ہے, جو ریکوائرمنٹس ہیں, وہ شاید مجھے آئی نیڈ ٹو لرن مور اسکلس. سو نیفٹیجیسی اور جو صوبائی جو ٹیفٹرز ہیں وہ اس پورے ایکو سسٹم میں, جو ٹیکنیکل ووکیشنل ایجوکیشن کا جو ایک ایکو سسٹم ہے ٹیوٹ کا, اس میں ہم صرف نوجوانوں کے ساتھ کام نہیں کرتے, آبویسلی نوجوانوں پہ زیادہ ایمفیسس ہے. تو کوئی 195 سے زائد ٹریڈز ہیں, اور آنریبل پرائم منسٹر کا فوکس یہ ہے کہ مجھے ٹریننگ ضرور چاہیے, لیکن مجھے وتھ انٹرنیشنل سرٹیفکیشن چاہیے. ان کے الفاظ ہیں, مجھے پلگ اینڈ پلے نوجوان چاہیے. وہ پلگ اینڈ پلے نوجوان آپ کی نمائندگی بحیثیت ایک ٹیلنٹڈ نوجوان, پاکستانی نوجوان, ایک ٹیلنٹڈ سفیر پاکستان کی بحیثیت ملک, بحیثیت ہماری ثقافت, اس کی نمائندگی بھی کرے گا, اور اپنے گاؤں گوٹھ کے لیے بھی جو ہے وہ فائدہ مند ہوگا. تو اس لیے جی ویسے تو بتیرے پروگرامز ہیں, اور میں چاہوں گی کہ آپ کے ویورز جو ہیں وہ ہماری ویب سائٹ پہ, کیونکہ ہم نے بڑا پرو ایکٹیولی انفارمیشن شیئرنگ ہم کرتے ہیں, بہت سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہوتے ہیں, لیکن بالخصوص پرائم منسٹر صاحب کا جو اوورسیز امپلائمنٹ پروگرام ہے, جو کہ پچھلے سال جو ہے وہ لانچ ہوا. ابھی کوئی 4-5 دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ ایک ایونٹ ہوگا جہاں پہ پرائم منسٹر صاحب خود جو ہیں وہ ان جو ہمارا سیکنڈ بیچ ہے, کوئی 300-350 نوجوانوں کا, جو کہ سعودی جا رہے ہوں گے. یہ میں بتاتی چلوں کہ ایز اسکلڈ, کیونکہ پاکستان اور سعودی عربیہ کی تو بہت سالوں سے جو ہے وہ بڑے اچھے ہمارے نالج کوریڈورز ہیں, لیکن ہمارا میجر جو سیکٹر جو ریمیٹنس آتی ہے وہ آتی بھی گلف اور ان تمام ممالک. جی بالکل جی. لیکن یہ جو جسے ہم یہ نالج کوریڈور جو ہم کہہ رہے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ اس نالج کوریڈور میں بڑے ہی تراشے ہوئے اسکلڈ, جو کہ آپ سربیا سے لے کر سعودی تک جو ہے وہ نوجوان جو ہے وہ
وہ آپ ادھر پرفارم کر سکتا ہے. سو یہ بالخصوص یہ پرائم منسٹر صاحب کا یہ اوورسیز پروگرام ہے. اس کے علاوہ بھی آپ کے جو ویورز ہیں وہ دیکھ رہے ہوں گے کہ بیچ 3 آف پرائم منسٹر اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہے وہ لانچ ہو چکا ہے. آج جو ہے وہ کلاسز بھی ہو رہی ہیں, رمضان میں بھی ہو رہی ہیں. آبویسلی اس کے جو آرز ہیں وہ رمضان کی وجہ سے تھوڑی سی ریڈیوس. ایریاز اگر میں آپ سے جاننا چاہوں کہ کن کن ایریاز میں سرٹیفکیشنز جو ہیں خاص طور پہ ہو رہی ہیں, اور کیا وہ اے آئی اور ایسے ایریاز جو کہ جہاں پہ بہت زیادہ جاب کے پراسپیکٹس ہیں, کیونکہ پوری دنیا اب ڈگری سے ہٹ کر سرٹیفکیشنز پہ آ گئی ہے کہ ڈگری آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اگر آپ کے پاس اچھا سرٹیفکیشن ہے یو آر گڈ ٹو گو. اور خواتین کے حوالے سے بھی بتائیے گا کہ اسپیسیفکلی کوکنگ کے علاوہ اور بھی کچھ مطلب اسکلس. اچھا جی بالکل. اچھا میرے خیال میں آپ دونوں نے طے کیا ہے کہ جو ہے بہت سے سوالات ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ کو کنفیوز کر دیں. اچھا کم وقت میں زیادہ. اچھا چلے جی, بہت لوگوں نے کوشش کی ہے, آپ بھی کر لیجیے. اچھا اس میں جی دیکھیں جس طرح میں نے کہا کہ اوور 195 ٹریڈس ہیں. اچھا اس میں اگر فار پرپز آف ڈسکشن آسان الفاظ میں اگر میں ایکسپلین کروں تو آپ اس کو 3 جو ہے وہ کیٹیگریز میں تقسیم کر سکتے ہیں. ایک ہم اسے کہتے ہیں کنونشنل ٹریڈس, آپ کی پلمبنگ ہو گئی, ایچ ویک ہو گیا, ویلڈنگ ہو گئی, ہاسپٹیلٹی ہو گیا. پھر اسی کی ایک انڈسٹریل شکل ہے انڈسٹریل ٹریڈس کی. جیسے آپ اگر آپ مجھے اسٹچنگ سکھاتے ہیں تو میں گھر میں بھی ڈومیسٹک اسٹچنگ بھی ہے اور انڈسٹریل اسٹچنگ بھی ہے. جیسے کچھ عرصے پہلے ہم نے بوسنیا 110 انڈسٹریل ٹیلرز ہم نے بھجوائے. کاٹیج انڈسٹری کے لیے یا پراپر نہیں جی, مطلب ٹیکسٹائل انڈسٹری ان کی مطلب ایک ڈیمانڈ تھا. یا مرد خواتین جو بھی انٹرسٹڈ ہو جس بھی کورس میں. بالکل جی. ہم ابھی اگر آپ مجھے بتائیں تو ہمارے ہاں ٹرانسجینڈرز بھی ہیں جو اس وقت بیچ 3 کے پرائم منسٹر صاحب کے جو بیچ 3 کا جو کورس چل رہا ہے اس میں انوالوڈ ہیں. خواتین ہیں, مرد ہیں, حافظ قرآن ہیں, یونیورسٹی گریجویٹس, مطلب اس پہ ایک پورا ایک ہولسٹک انکلوسیو PWDs ہیں. اب جہاں تک ہمارے جو ٹریڈس کی لنکیج ہے مارکیٹ تک, تو ایک زمانہ تھا کہ ہم جب یہ گفتگو کرتے تھے تو ہم کہتے تھے کہ جی آپ انڈسٹری والوں کو مدعو کریں, وہ ہمیں بتائیں کہ کون سے ٹریڈز ہیں, کیونکہ اوبیسلی وہ بازار میں بیٹھے ہوئے ہیں. ہم کریکولم اس حساب سے کریکولم. پھر ہم آپ کو کہتے تھے کہ فاروق صاحب آپ کا ادارہ ہے, ہم آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں اور آپ جو ہیں انڈسٹری کو آپ مدعو کریں اور آپ کے لنکیجز. یہ پرانی بات ہو گئی. موجودہ ویژن جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ انڈسٹری الائنڈ تو کورسز کروائیں, آپ انڈسٹری روٹیڈ کورسز کروائیں. تو جیسے آپ کی جو ہماری یہ جو گلو مینوفیکچرنگ انڈسٹری ہے, ہماری سرجیکل انسٹرومنٹس کی ہے, ہماری پیپر کی ہے, ہماری جیمز اینڈ جول, ان کے ساتھ ڈائریکٹلی NAFTA جو ہے وہ کام کر رہا ہے, فنڈ کر رہے ہیں تاکہ ادھر ہی بچے بچیاں جو ہیں وہ پھر ایبزارب جو ہے وہ ہو سکے. پھر ہمارے آئی ٹی کی جس طرح میں نے اب ذکر کر رہی تھی کہ کنونشنل ٹریڈز ہیں, انڈسٹریل ٹریڈز ہیں. پھر ہماری جو ہے ہائی ٹیک آئی ٹی کی ٹریڈز ہے, اس میں جو ہے وہ بہت بیسک کورسز بھی ہیں, جیسے ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے, ویب سائٹ ڈیولپمنٹ ہے, اور آپ کو کوڈنگ اور پائتھون بھی جو ہے وہ سرکار جو ہے وہ سکھاتی ہے. ای کامرس بھی ہے جی, ای کامرس بھی ہے. ای کامرس پہ تو ہمارے پھر انٹرنیشنل لنکیجز بھی ہوئے ہیں چائنا کے ساتھ. فزیکل پریزنس کے ساتھ ہیں یا آن لائن بھی یہ ٹریننگز دی جا رہی ہیں؟ ہماری جی اس وقت جو ہے وہ سارے جو کورسز ہیں وہ ان پرسن ہیں, اور جس طرح میں نے کہا کہ جیسے اب آئی ٹی کے حوالے سے جیسے ہواوے کے ساتھ ہمارا ہے, نیٹ سال کے ساتھ ہے, اسٹینفورڈ کے ساتھ ہے, لیکن اس میں کچھ ایلیمنٹس آف آن لائن لرننگ اینڈ ٹیچنگ بھی پارشل ہے, مطلب مکس اینڈ میچ ہے. ہاں, لیکن زیادہ جو ہے اگر 98% ان پرسن ہے. پورے پاکستان سے کوئی بھی چاہے کہ وہ نیفٹیک سے کوئی سرٹیفکیشن کرنا چاہے تو اسے کیا کرنا پڑے گا, کیا کرنا چاہیے؟ ہمارے جی ہم لوگ اناؤنسمنٹس کرتے ہیں, ہمارے مختلف بیچز اس طرح کورسز ہمارے آتے ہیں, اور گاہے بگاہے وہ کورسز آتے ہیں بیسڈ آن دا ڈیمانڈ. جیسے ابھی خواتین کی آپ نے بات کی, ہمارے پاس ڈیمانڈ آئی تھی سر ڈاکٹر صاحب آپ اس میں انٹرسٹڈ ہوں گے کیئر اکانومی کی, جاپان
प्लान से। उसमें अर्ली चाइल्डहुड भी था, जियाट्रिक केयर भी था। केयर वीज़ा एक बड़े अरसे तक इंग्लैंड जो है वो देता रहा। जी बिल्कुल बिल्कुल जी ज़रूरत थी। बिल्कुल। फिर हमारे यहाँ जो हैं वो ये हाउस हेल्प की अभी जो है वो कोर्सेज जो है बेस्ड ऑन डिमांड, एम्पेरिकल डिमांड हम लोग कर रहे हैं। सो एक मिक्स एंड मैच है कि हम कैसे डिसाइड करते हैं कि कौन कौन से कोर्स हैं। एक इंडस्ट्रीज हमारी रहनुमाई करती है, एक हमारी जो ओवरसीज़ मिनिस्ट्री है उनके साथ हमारी बहुत क्लोज कोऑर्डिनेशन है। फिर जो है स्पेसिफिक कंट्री डिमांड भी है। फिर हम भी जो है वो असेसमेंट करते हैं कि हमारी कंट्री ऑफ डेस्टिनेशन जो है वो कौन कौन सी होनी चाहिए। अगर वो लोग जो कि अभी ये प्रोग्राम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, अगर वो ख्वाहिशमंद हैं तो वो हमारे जो है पोर्टल पे इट्स एवरीथिंग्स डिजिटलाइज्ड। किसी के चचे का, मामे की बहू का बेटा जो है वो कहानी अब बहुत हद तक हम कोशिश कर रहे हैं कि थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हम लोग कर लें। सो एक्रेडिटेड इदारों के साथ हम काम करने की ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं। अच्छा गुरमीत जी, सॉरी यहीं पे आपकी बात, ये आपने कहा जिन इदारों के साथ आप काम करने की कोशिश कर रही हैं, आप इसका सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या होता है कि अगर आप चाह रही हैं कि कोई इदारा जो है वो बच्चे ट्रेन करे, आप उसे कैसे ऑन बोर्ड लाती हैं, उसका कॉम्पनसेशन स्ट्रक्चर क्या होता है और कैसे इंश्योर करती हैं कि क्वालिटी और मेरिट बरकरार रहे? अच्छा जी, उस पर मुख्तलिफ स्टेप्स हैं। एक तो ये है कि ये मैं बताती चलूँ कि NAFTA-TC का अपना कोई इदारा नहीं, ओके, माँ सवाए एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो हमारे इधर इस्लामाबाद, यानी जितनी भी ट्रेनिंग करा रहे हैं आपका सिर्फ एक ही सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है, उसके अलावा कोई आपका अपना इदारा कोई हमारा नहीं। हम लोग डिफरेंट कैंपसेस पिक करते हैं। जी, हम लोग देखें जी, हमारे साथ जो इदारा, आप अगर इदारा चलाते हैं तो आपको सबसे पहले रजिस्टर होना होगा, उसमें इट्स ऑल ऑनलाइन। और आपने हमें अपनी कैपेसिटी इन टर्म्स ऑफ फिज़िकल इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारी एक, अगर आपने ख्वाहिशमंद है कि आपने 30 बच्चों को ट्रेन करना है तो आपका फ़िज़िकल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, ये नहीं कि एक छोटे से कमरे में आपने 30 बच्चों को आपने डाला हुआ है, सेफ्टी इक्विपमेंट होना चाहिए। सो वो एक फ़िज़िकल ऑडिट होता है। फिर आपकी, तो ये तो आपकी हो गई कैपेसिटी। फिर आपकी कॉम्पिटेंसी, आप चाह रहे हैं कि आप हॉस्पिटैलिटी का कोर्स करें, जैसे अभी शेफ़ साहब हमें चिकन रॉकेट बनाना सिखाएंगे थोड़ी देर में। तो अगर जो है वो इदारा जो है वो चिकन रॉकेट बनाते बनाते वो चाह रहा है कि मैं जो हूँ वो पाइथन की ट्रेनिंग कर लूँ, तो वो माजरत के साथ नहीं होगा। सो इदारे की सिलेक्शन और उसकी रिक्रूटमेंट जो है, कैपेसिटी, कॉम्पिटेंसी, उसकी फैकल्टी उसके पास है या नहीं है, ये ना हो कि हम आउटसोर्सिंग नहीं करते कि जी मेरा इदारा है फिर मैंने उसको आउटसोर्स 3 से 4 किसी और के लिए किया है एंड ऑल। सो क्रेडिबल इदारे, और उसमें पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ भी शामिल हैं जो कि NAFTA-TC की कोर्सेज रन करते हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, सूबाई टेफ्टर्स के साथ हम बहुत क्लोज कोऑर्डिनेशन हम लोग कर रहे हैं। ये जब कर लेते हैं, क्योंकि आजकल जो ये जो सर्टिफिकेशन है ये टिपिकली है फॉर एम्प्लॉयमेंट, तो रोजगारी की क्या सूरत हाल होगी कि नौकरी मिलेगी या नहीं मिलेगी? ऑलरेडी हमारे यहाँ बेरोजगारी की शरह इतनी ज़्यादा है, तो ट्रेन जो ये लोग हैं, क्या इनकी एम्प्लॉयबिलिटी जो है वो डिफरेंट है उससे जो कि अनस्किल्ड लोग हैं? अच्छा देखिए, इस पर 2-3 बातें हैं। एक तो ये है कि अगर मेरी ट्रेनिंग का मेयार ठीक नहीं होगा और अगर सिर्फ लोकल सर्टिफिकेशन ही पे आपने तकिया करना है, तो वो फिर यही हाल होगा जो कि हमारे यहाँ बदकिस्मती से हम देख रहे थे। अब हमारा बहुत ज़्यादा जो एम्फेसिस है वो है इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन। इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन में जैसे अगर शेफ़ है या अगर IT के हवाले से है या इंडस्ट्रियल कोई है, तो वो इट हैज़ टू बी आइदर पियर्सन, आइदर हाईफील्ड, आइदर सिटी एंड गिल्ड्स। तो वो जो इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन वाला वेल्डर जो होगा या प्लम्बर जो होगा या आपका जो है वो इलेक्ट्रिशियन होगा, उसकी गेम ही फिर और होती है। उसकी फिर जो है उसका डिमांड, और हम लोगों ने बहुत ज़्यादा क्लोजली, जैसे मैंने पहले कहा कि ओवरसीज़ मिनिस्ट्री के साथ मिलकर, ताकि वो डिमांड के साथ हम मैच करें। ये हो गया वो नौजवान जो कि अभी अपनी ज़िंदगी जो है, प्रोफेशनल ज़िंदगी शुरू करने वाले हैं, और ये यूरोपियन कंट्रीज़ के लिए भी जी बिल्कुल। ये मैं आपको UK की सर्टिफिकेट नहीं जी, दिस इज़ हमने 10 कंट्रीज़ ऑफ डेस्टिनेशन की हुई हैं। उस कंट्रीज़ ऑफ डेस्टिनेशन के मुताबिक जो है, जैसे मलेशिया की कंस्ट्रक्शन की सर्टिफिकेशन अलहदा
है, थाईलैंड की अलहदा है, सो इट हैज़ टू बी स्पेसिफिक। लेकिन साथ साथ हम ये भी नहीं करते ना कि आपको फारूक साहब को हमने थाईलैंड के लिए तैयार हुए और थाईलैंड में मौका नहीं मिला तो फारूक साहब को कुछ तक वो हमने करना होगा ना फिर मलेशिया इंडोनेशिया तो एक तो ये है। फिर जिस तरह जहाँ से मैंने आगाज़ किया गुफ्तगू का कि एक तो स्किलिंग है, एक अप स्किलिंग है। बहुत से लोग हैं जो कि लेट्स से बाहर से जर्मनी से वापस आते हैं, रिटर्नी प्रोग्राम जो है उसमें भी है, अच्छा नई आपने अपनी अनलर्निंग करनी और फिर लर्निंग करनी, सो अपस्किलिंग प्रोग्राम भी है। जैसे हम जो हमारा बड़ा एक कामयाब प्रोग्राम है जो कि OGDC के साथ है, जो कि अपने मिड लेवल जो मिड टियर जो एम्प्लॉयज़ हैं जो कि उनके मुख्तलिफ साइट्स पे काम कर रहे हैं, वो आते हैं हमारे सेंटर ऑफ एक्सीलेंस फॉर अपस्किलिंग। सो ये एक ये अपस्किलिंग है। एनक्लेक्स का प्रोग्राम भी है जहाँ पे हम फैसिलिटेट करते हैं नर्सेज, जो कि एनक्लेक्स अमेरिका का एक नर्सिंग का एग्ज़ाम है, तो उसमें भी हम जो है वो एनक्लेक्स की तैयारी हम करवाते हैं। सो दैट इज़ ऑल्सो जी इसमें बेसिकली जो आप ये तैयार कर लेती हैं बैचेस, डिफरेंट बैचेस है ना, डिफरेंट टाइम्स पे निकल रहे होते हैं, आपने कहा डिफरेंट कोर्सेज करा रहे हैं, इसका डेटाबेस भी आप मेंटेन करते होंगे कि भाई ये 5000 स्टूडेंट्स हमने तैयार कर दिए हैं। जी बिल्कुल। अब सारों को तो जॉब नहीं मिलती होगी ना, मतलब एक्सपोर्टेबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से या विद इन हाउस उसकी जॉब प्लेसमेंट के लिए भी आप लोग हेल्प करते हैं, आपका काम बस हमने ट्रेन कर दिया बस मतलब नौकरी मिल जाएगी? देखिए जी, आज से 4-5 साल पहले ना ये था कि जी हम कहते थे जी हमारे चार्टर में लिखा हुआ है कि जी ट्रेनिंग सिर्फ, तो फिर हम सिर्फ दुआ गो हैं कि आपको नौकरी मिल जाए। लेकिन मौजूदा जो हुकूमत है उनकी, जिस तरह मैंने पहले कहा है कि जी गेनफुल एम्प्लॉयमेंट, तो अगर ट्रेनिंग करके आप गेनफुली एम्प्लॉय नहीं है तो फिर क्लास हमारी ली जाएगी कि आपने किस तरह की ट्रेनिंग होगी। और बार बार इस बात पे यही हम जोर दे रहे हैं कि अगर आपकी इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन होती है फिर आपको बैरिस्टर वाला भी नहीं मिलेगा जी। दूसरी बात आखिरी, हमारे यहाँ अभी भी बहुत सी जो तरबियत और सीख होती है वो उस्ताद शागिर्द वाले मॉडल पे होती है। हर कोई जो है वो इदारों में नहीं जा सकता, एक उस्ताद और एक छोटू। तो वो हमारा एक प्रोग्राम है रिकग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग, उसमें उस्ताद और छोटू दोनों का जो है वो स्किल पे टेस्ट होता है, जिसका ₹1 का भी कोई ख़र्चा ना उस्ताद साहब का होता है ना छोटू का होता है। वो हुकूमत जो है वो आपकी कंज्यूमेबल्स एवरीथिंग, आपने बात की कि फ़ाइनेंस मुख्तलिफ कोर्सेज़ की फ़ाइनेंसिंग, तो उसकी फ़ाइनेंसिंग भी डिपेंड करता है कि कौन से ट्रेड की है। अगर लेट्स से हॉस्पिटैलिटी की है तो उसकी फ़ाइनेंसिंग मुख्तलिफ होगी। सो हम RPL प्रोग्राम्स भी करते हैं और इस प्लेटफॉर्म का फ़ायदा उठाते हुए मैं चाहूँगी कि वो शख्स जो चाहे वो मैकेनिक की दुकान पे काम कर रहे हैं, चाहे जहाँ पे भी काम कर रहे हैं, वो RPL का फ़ायदा लें ताकि आपकी एक सनद, आपकी वो जो एक हुनर है उसकी एक तौसीक हो सके। और पार्टिसिपेशन कैसी है, क्या अवेयरनेस है लोगों में नेफ्टेक की इतने अच्छे प्रोग्राम्स के बारे में और जुड़ रहे हैं वो आपके साथ? देखिए जी, ये एक रिलेटिव जवाब है। बहुत से लोग जो हैं उनको मालूम भी है NAFTA-TC का, और बहुत से लोग जो हैं हम बहुत कोशिश कर रहे हैं कि हम उनको बताएं कि दिस इज़ फ्री। ये बहुत ज़रूरी, क्योंकि फ्री मतलब कोई चार्ज नहीं होता, कोई फीस नहीं, ये हुकूमत की जिम्मेदारी है जी, ये हमारा कॉन्ट्रैक्ट है शहरी के साथ कि हम आपको तालीम जो है और एक गेनफुल, जहाँ लीडिंग टुवर्ड्स गेनफुल एम्प्लॉयमेंट वो देंगे। कोई वजीफा भी दिया जाता है? स्टाइपेंड जी पहले देते थे, अब बहुत से प्रोग्राम्स में स्टाइपेंड नहीं। कोई इनरोलमेंट का कोई कैप भी है कि 35 स्टूडेंट लेने हैं और कोई क्राइटेरिया भी है कि जी इतने ये मिनिमम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए? जी बिल्कुल, वो हम एडवर्टाइज करते हैं ज़्यादातर जो है मेट्रिक मतलब 10 years ऑफ स्कूलिंग जो है हम चाहते हैं कि वो। लेकिन गुलमीना जी इसमें बड़ा ये अच्छी बात है कि हमारे पास IBCC के चेयरमैन भी आए हुए थे, गुलाम मल्ला जी, तो वो भी ये कहते कि इतने अच्छे काम इदारे कर रहे हैं हमारे, मतलब आपका NAFTA है माशाल्लाह, IBCC है, गवर्नमेंट का भी बहुत फोकस है इस पर, डिजिटलाइज कर रहे हैं, एक्सेसिबिलिटी पोर्टल्स पे। हमारे लोग अभी परसेप्शन वही है कि जी वो मैनुअली जाएंगे दफ्तर और फिर जमा कराएंगे और वहाँ पे फिर सिफारिश होगी तो काम सुना जाएगा। तो ये अवेयरनेस का भी इसमें बड़ा हल है। देखिए ये अवेयरनेस इसमें 2-3 चीज़ें हैं। एक तो ये है कि और आपका मेरा ख्याल में प्लेटफॉर्म सबसे बेस्ट है, इस बात को बार बार हम इस पे जोर दें कि देखें मौजूदा जो हमारे
जो लीडरशिप है जी उसमें एक ही बात हमें, मतलब मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त पाकिस्तान की तारीख में टेवेट की जो फंडिंग है वो सबसे ज़्यादा इस वक्त है। एक ज़माना था कि आज से 5-6 साल पहले अगर मैं आती तो मैं कहती जी वसाइल नहीं है ये वो, अब वसाइल का मसला नहीं है, अब ऑप्टिमल यूटिलाइजेशन ऑफ द रिसोर्सेज है। दूसरी बात कि शहरियों को हम ये बावर करवाना चाहते हैं कि जी इधर आपको कोई जो है वो जुगाड़ नहीं लगानी है, ये ऑनलाइन है, आप इश्तिहार देखें ये, लेकिन ये कि जी आप डेडलाइन के बाद जो है सिफारिशें आ रही हों कि जी इनको भी तो वो ज़रा मसला इसको भी है। देख लें। अच्छा, फिर हम लोग क्योंकि एक हमारे ऊपर बड़ा इल्ज़ाम होता था कि जी फेक्स, इनके तो स्टूडेंट्स ही फेक हैं, राइट, तो हमने बायोमेट्रिक अटेंडेंस लगवाई। अभी आजकल मैं सरप्राइज विजिट्स कर रही हूँ, सबसे पहला मेरा सवाल ये होता है जी बायोमेट्रिक अटेंडेंस दिखाएं, वो कहते हैं जी वो अटेंडेंस रजिस्टर, मैंने कहा जी अटेंडेंस रजिस्टर नहीं बायोमेट्रिक। सो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो जो स्टूडेंट्स हैं उनके पास शनाख्ती कार्ड्स होने चाहिए और फिजिकली वो अवेलेबल हों। ज़्यादातर इंटरेस्ट जो है, जो आप समझते हैं बहुत सक्सेसफुल प्रोग्राम्स हैं जिसमें नीड है, वो कौन से हैं जो आप चाहेंगी कि लोगों को उनके बारे में शायद अंदाज़ा नहीं है लेकिन उसकी एम्प्लॉयबिलिटी बहुत अच्छी है तो उस तरफ लोग जो है अप्लाई करें और आएँ? देखिए जी केयर इकोनॉमी इज़ समथिंग जो कि आजकल बहुत ज़्यादा डिमांड है हमारे पास। देखें बहुत से, आप बात करी थी एम्प्लॉयबिलिटी की, बहुत सी डिमांड हमसे मिस हो जाती है क्योंकि हमारे पास वो लोग नहीं होते हैं। मोबाइल लिंक वाले मेरे पास आए, उनको बिलखसूस ख़वातीन चाहिए थी इन 5 ट्रेड्स, हमारे पास उन 5 ट्रेड्स में ख़वातीन ही नहीं थी, सिर्फ मर्द थे, वो अपने CSR के थ्रू इंक्लूजन। तो हम लोगों ने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक प्रोग्राम थ्रू NAFTTC शुरू किया जिसका नाम है शी फिक्सेस, कि जिसमें ख़वातीन जो हैं सो कॉल्ड जो मेल डोमिनेटेड ट्रेड्स हैं उसमें सिर्फ ख़वातीन आएँ और उसमें तरबियत, प्लम्बिंग, इलेक्ट्रिशियन, देखिए हाउस होल्ड अप्लायंसेस, आपके घर में इस्त्री ख़राब होगी, गीज़र नहीं चलेगा, आप खुद ठीक कर सकती हैं। वो पायलट हमने किया और अब हम इश्तिहार देंगे फॉर दैट। सो इट डिपेंड्स। देखिए जी एक ये ना होमोजीनियस डिमांड है ना होमोजीनियस सप्लाई है। फॉर इंस्टेंस अगर हम एग्री टेक की बात कर रहे हैं, अगर हम जो है वो ग्रीन टेवेट की बात कर रहे हैं तो उसके फिर कॉरेस्पॉन्डिंग जो है वो ट्रेड्स जो हैं वो उस तरह मुख्तलिफ होंगे। अच्छा ये गुलमीना जी बताएं कि हमारी ह्यूमन स्मगलिंग के भी, ह्यूमन ट्रैफिकिंग के भी बड़े केसेस होते हैं और कई मरतबा हम खबरें देखते हैं कि जी बोट उलट गई और बहुत अनफॉर्चुनेट, वो बेचारी पूरी फैमिलीज सारी उम्र पैसे इकट्ठे करते हैं और फिर अपने, तो ये एक लेजिटिमेट तरीका है कि आप अगर बहुत ज़्यादा तालीम आपकी नहीं है और आप ये ट्रेनिंग कोर्स करते हैं और आपकी एम्प्लॉयबिलिटी। फारूक साहब मैं तो ये कहती हूँ कि अगर आप बहुत तालीम याफ्ता भी हैं लेकिन आपने, और बहुत ज़रूरी है, लेकिन अगर आपने MA फ़िलासफ़ी की है तो आप ज़िंदगी की हकीकत पे तो आप ज़रूर सोचेंगे, लेकिन आप, अच्छा नहीं है कि आपके हाथ में कोई स्किल भी हो। तालीम बराए रोज़गार का जो एक कॉन्सेप्ट है वो बड़ा ज़रूरी, आजकल दुनिया शिफ्ट हो गई है इस पे, बहुत शिफ्ट हो गई बाइज़्ज़त रोज़गार, लेकिन एक वो परसेप्शन भी गुलमीना जी चेंज करना है, जो वाइट कॉलर और ब्लू कॉलर वाला एक बिल्कुल है ना। बिल्कुल, मैं अक्सर अपने इंटरव्यूज में कहती हूँ कि हमारे यहाँ अब ये कॉलर शॉल, अब टी-शर्ट पहने मसला ही खत्म करें। मसला ही खत्म दुनिया में देखें कि स्किल्ड जॉब्स जो हैं वही एक्चुअली है जहाँ पे कि जॉब्स मिल रही हैं, वरना यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स तो CS करके, कंप्यूटर साइंस करके भी लोग अनएम्प्लॉयड बैठे हुए हैं। हमारा जो स्टैनफोर्ड के साथ जो प्रोग्राम है वो हम इसी डेमोग्राफिक को कर रहे हैं, क्योंकि अब आपने, और अच्छा, और फिर अगर मेरे पास तालीम नहीं है, मेरे पास कोई हुनर नहीं है, तो मैं जो है अगर मैं कोई भी काम कर, अब जब आप वो जो तालीम याफ्ता सो कॉल्ड हैं उनमें ईगो इतना हो जाता है कि वो हर काम भी नहीं करते, तो आप एक कॉग्निटिव डिसोनेंस भी क्रिएट कर रहे हैं। सो स्किलिंग इज़ द फ्यूचर, डिग्री ज़रूरी है। अगर मैं बलूचिस्तान में रहती हूँ जी और मैं वहाँ से नेफ्टेक के किसी प्रोग्राम में आना चाहती हूँ तो मेरे पास तो यहाँ रहने के लिए कोई जगह भी नहीं है, शायद किराया भी इतना नहीं है, शायद माली वसाइल भी इतने नहीं है, तो फिर मैं कैसे इस्तेफादा कर सकूंगी? अगर आप दालबंदीन में रहती हैं मैम, आप दालबंदीन में रहती हैं, आप मंध में रहती हैं, हमारे सूबाई जो हैं टेफ्टास मौजूद हैं, बी टेफ्टा उधर मौजूद है, वहाँ पे कोर्सेज चल रहे हैं, सूबाई हुकूमत भी उनको फंड कर रही है और NAFTTC की कश्मीर से लेकर बाजोवड़ तक हमारे प्रोग्रामिंग। ठीक है, तो अपने अपने सूबे में, अपने अपने इलाके में भी ढूंढ के आप जुड़ सकते हैं। बिल्कुल, बेसिकली सेंट्रलाइज्ड ट्रेनिंग नहीं है। फारूक साहब अगर कथा क्लाइम ऑफ, और ये आखिरी मेरी तरफ से जुमला, skillingpakistan.gov.pk वो एक वेबसाइट है, उसमें आप जो है तुर्बत से लेकर इधर मंडी भावदीन तक
कोई ऐसा ज़िला मुझे दिखा दें, कोई ऐसा इलाका दिखा दें जहाँ पे टेक्निकल इंस्टीट्यूट नहीं है। ठीक, स्किलिंग है। पाकिस्तान gov.pk जी, skillingpakistan.gov.pk पे जाएं, और अगर आप कोई भी हुनर सीखना चाहते हैं और NAFTA-TC की वेबसाइट पे भी जाएं। और नाफ्टा की वेबसाइट पोर्टल है वहाँ पे मौजूद, और हुकूमत पाकिस्तान ने इस इदारे के तहत बहुत से टेक्निकल ट्रेनिंग कोर्सेज जो हैं वो डिवाइस किए हैं जो कि अपडेटेड हैं, और वो कोर्सेज हैं जिनकी डिमांड है, जिनकी सर्टिफिकेशन करके आपको बहुत नौकरी अच्छी फौरन नौकरी मिल मिल जाएगी। सकती है, और ये मुफ्त हैं। मुफ्त है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, पूरी और अपना दुनिया बिजनेस भी में कर आप सकते जो हैं। है जाकर अपने लिए रोजगार कमा सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया गुलमीना साहिबा, आप यहाँ Thank तशरीफ you. लाई हैं। बहुत थैंक यू शुक्रिया फॉर ऑल द गुलमीना जी। सर्विसेज टू द कम्युनिटी। ये इनिशिएटिव बहुत ज़रूरी है। हमारे 60% जो पॉपुलेशन है नौजवानों की, उनको रोजगार की ताकत देने के लिए। बेशक। अच्छा, डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद रहेंगे, और हम एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। खुश आमदीद, नूर रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न पे, और इस माह मुबारक का नूर कुरान पाक है। अल्लाह ताला ये नूर हमारे सीनों में उतारे, हमें इससे हिदायत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। खुश आमदीद कह रहे हैं मुफ्ती ग़ुलाम मुहीद्दीन ज़ियाई साहब को, जो कि मजहबी स्कॉलर हैं, और आज का हमारा जो मौजू है हकूक़ुल इबाद, उस हवाले से मैं चाहूँगी कि मुफ्ती साहब, जब हम जानते हैं कि कितना ज़ोर है हकूक़ुल इबाद के ऊपर, तो फिर हम मानते क्यों नहीं है? क्यों हमारे मुआशरे में आज भी वालिदैन के हकूक़ में हम देखें अजीबोगरीब ख़बरें चल रही होती हैं, बहन भाइयों के विरासत पे झगड़े चल रहे होते हैं, पड़ोसियों के साथ मसले चल रहे हम होते हैं, पूरे कर देते हैं, नमाज वगैरह पढ़ लेते हैं, लेकिन ये आपस में जो है ना वो मसले कर लेते हैं। बहुत अच्छा सवाल है आपका, और इंतहाई ज़बरदस्त प्रोग्राम है। मैं काफ़ी देर से आपकी जो है ना वो देख रहा था प्रोग्राम, इंतहाई मालूमाती। अल्लाह पाक जज़ाए खैर अता फ़रमाए, और PTV न्यूज़ की सारी टीम को जो है ना इस तरह के प्रोग्राम लाकर आवाम को अवेयरनेस देने की तौफीक दे। बड़ा ज़बरदस्त सवाल आपने किया है। हुकूकुल्लाह हम अदा करते हैं, लेकिन हुकूकुल इबाद अदा नहीं करते। पहले तो हुकूक पर बात थोड़ी सी कर लें कि हुकूक है क्या। हुकूक हक़ की जमा है, और हक़ कहते हैं किसी शय को उसके मकाम पर रखने, यानी किसी शय का हकीकत पर मबनी होने का। और मफ़हूम उसका ये है कि किसी शय को उसका जो मकाम है बग़ैर शद्दो मद के, बग़ैर इफ़रात व तफरीद के उसके मकाम पर रखने का नाम हक़ है, और इसकी जमा है हुकूक। अब हुकूक पे बात करें तो मज़ीद बढ़ जाएगी, लेकिन दो इसके जो है ना वो अक़साम बयान की गई हैं। एक हुकूकुल्लाह है और दूसरी हुकूकुल इबाद है। हुकूकुल्लाह तो बहुत सारे हैं, एक तफसील है उसका। ये नहीं है कि सारे मिनो आन अदा करते हैं, कमी बेशी है, लेकिन उस पर जो है ना सबसे ज़्यादा जो ज़ोर है वो अल्लाह की इबादत, उसे वहदहू ला शरीक मानना है, और फिर जो है ना उस वहदहू ला शरीक मानने वाला जो अमल है ना, इस पर कारबंद रहना है। इसके अलावा जितने भी हुकूकुल्लाह हैं उसके लिए अल्लाह ताला का जो मामलात हैं, जो अहादीस में मौजूद है, जो कुरान की तफसीर में मौजूद है, वो अल्लाह चाहे तो वो माफ़ फरमा देगा। अब आए हुकूकुल इबाद, जी, वो भी हकीकत में वो भी हुकूकुल्लाह हैं, बिलाशुबा अल्लाह ने बांधे हैं, क्योंकि अल्लाह ने मुकर्रर किए हैं। वो अल्लाह ही ने ही मुकर्रर किए हैं, बिल्कुल किसी बंदे के ज़ाती नहीं हैं। इबाद इसलिए उसका जो है ना वो निस्बत दी जाती है कि वो बंदों के हुकूक अल्लाह ने मुकर्रर किए हैं, और वो इंतहाई ज़रूरी हैं। उसमें भी कुरान की आयत में पूरी जो है ना वो तफसील है कि सबसे पहले वालिदैन का हक़ है, वबिज़िल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वब्न सबील वल जारिल, सारे अल्लाह ताला ने वो बयान फरमाए। लेकिन मुफ्ती साहब कता कलामी की माफ़ी चाहते हुए, देखिए एक बड़ा वाज़ेह हुक्म है, एक दूसरे का माल बातिल तरीके से ना खाओ, माल की हुर्मत जी, ग़ीबत ना करो, सूरतुल हुजरात, तुम में से कोई किसी दूसरे की ग़ीबत ना करे, कितना बड़ा हुक्म। हाँ, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो, कितना बड़ा हुक्म, वाज़ेह, कोई शक नहीं है। फिर भी हुक्मदूली करते, फिर क्यों? हुक्मदूली एक या ला इल्मी हो सकती है या जो बेअमली हो सकती है। सबसे पहले तो ये बात है, अल्लाह के नबी असहाब में तशरीफ़ फरमा थे, यार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि मेरे सहाबा तुम्हें पता है मुफलिस कौन है? तो सहाबा ने अर्ज़ की, यार रसूलुल्लाह जिसके पास दिरहम और दिनार नहीं है वो मुफलिस है, पैसे नहीं है, मालो मता नहीं है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, नहीं, मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो क़यामत के दिन रोज़ा, हज, ज़कात
اور صدقات کے ساتھ نیکیوں کے پہاڑ لے کے آئے گا، لیکن پھر اس نے کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کی غیبت کی ہوگی، کسی کی چغلی کھائی ہوگی، کسی کے ساتھ بد اخلاقی کی ہوگی، پھر اس دن مالک جو ہے نا انصاف کی کرسی پہ جلوہ گر ہوگا، وہ انصاف فرمائے گا۔ صحیح۔ اب کیا ہوگا؟ کہتے ہیں جو جس کے ساتھ اس نے ظلم کیا ہوگا نا، جس کو اس کا حق نہیں دیا ہوگا، اس سے اس کا حق چھینا ہوگا، غیبت کی ہوگی، چغلی کی ہوگی، ظلم کیا ہوگا کوئی بھی، اللہ اس مظلوم کے ساتھ ہوگا اور اسے انصاف دے گا۔ وہ نیکیاں اس مظلوم کے پلے، پھر دوسرا اس کے حق کے برابر نیکیاں، کہتے ہیں وہ نیکیوں کے پہاڑ لے آئے گا اور خالی ہو جائے۔ سو بیسیکلی یہ پھر بھی کیسا اگر انصاف ہے؟ بچتا ہوگا تو ان لوگوں کے گناہ اس کے جی میں اسی پر آ رہا تھا دیکھیں کہ آپ پھر کتنا بیلنس ہو جائے گا۔ پھر اگر مطلب نیکیاں اس کے پلے میں ختم ہو گئیں، پھر بھی جو ہے نا اس کے لوگوں کے ایسے لوگ حقوق رہتے باقی ہیں، تو پھر ان لوگوں کے گناہ اس کے پلے میں ڈالے جائیں۔ لیکن مفتی صاحب یہ آپ لوگ ممبر و محراب جو ہے ہمارا، آپ کے خیال میں ایمفیسس ہے اس بات کے اوپر؟ جتنا زور ہم حج، زکوٰۃ، نماز پہ دیتے ہیں بہت ضروری ہے وہ بھی، کیونکہ وہیں سے سارا سلسلہ شروع ہوتا ہے، لیکن یہ اصل جو دین ہے، کیا میں تمہیں بتاؤں کہ دین کیا ہے؟ ہاں، کہ بھوکے کو کھانا کھلانا، یتیم مسکین کے سر پہ ہاتھ رکھنا، یہ لوگ ہیں جو کہ دین کو جھٹلاتے ہیں۔ کتنی واضح۔ اچھا فرا، یہ جو بات آپ کر رہی ہو نا، یہ جو پہلے آپ جس کی ایکسپلینیشن دے رہے تھے، تو بیسکلی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ جب حقوق اللہ ادا کرتے ہیں اس کا جو ثواب ہے وہ تو آپ کو ملتا ہی ملتا ہے۔ جی جی بالکل، چاہے آپ انسانوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، یا اچھی طرح ٹریٹ نہیں کر رہے، یا ظلم کر رہے ہیں، یا ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں، بالکل اس کا علیحدہ، اس کا آپ کو ثواب مل رہا ہے، وہ اکٹھا ہو رہا ہے، اور آخر میں جا کے جب انصاف ہوگا، بیلنس ہوگا، تو پھر آپ کو یہ دینا پڑے گا۔ بالکل، کیونکہ وہاں کوئی درم و دینار کا بدلہ تو نہیں ہوتا نا، وہاں معاملات یہی ہوں گے، نیکی اور سارے معاملات وہ برابر کیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، تھوڑا سا چونکہ بات بہت مختصر آپ سے ہوئی ہے، تو میں چاہ رہی تھی کہ فیٹی لیور ایک بڑا ایسا ایشو ہے جو کہ اکثر ہمیں معلوم بھی نہیں ہوتا اور ہوتا ہے، یورک ایسڈ ہم سب کا بڑا ہوتا ہے، کیا گائیڈنس دیں گے؟ آپ نے ہمیں جو باتیں بتائیں اس کے مطابق ہم چینی کو بالکل نکال دیں، اور کیا چیز ہے جو کھانے پینے میں سے نکالیں، اور اپنے آپ کو کیسے ہم آرگنائز کریں کہ بیماریوں کا شکار ہی نہ ہو؟ اور فیٹی لیور کو اردو میں کیا کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ فیٹی لیور ہی دیکھیں میں کہتے نے ٹیسٹ لے لیا، ڈاکٹر صاحب کا ٹیسٹ لے لیا میں نے، وہ واقعی نہیں ہمیں پتا۔ اچھا، اس میں ویسے انٹرسٹنگ سوال ہے، چونکہ فیٹی لیور اور یورک ایسڈ دونوں میں سب سے بڑا جو ڈرائیور ہے وہ ہے فروکٹوز۔ اور فروکٹوز کیا ہے؟ وہ 50% جو میٹھا ہے، جو ریفائنڈ شوگر ہے، 55% اس میں فروکٹوز ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے تو آپ وہی پھر بات آتی ہے ریفائنڈ شوگر کو کم کریں، اور جتنا کم ہو سکتا ہے، اگر آپ بالکل چھوڑ نہیں سکتے تو کم سے کم کریں۔ ڈاکٹر صاحب یہ فروکٹوز جو یہ فروٹ شوگر کو کہتے ہیں؟ ہاں، لیکن جب آپ فروٹ کی شکل میں لیتے ہیں تو پھر تو آپ نیچرل طریقے سے اس کے ساتھ دوسرے بھی نیوٹرینٹس ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جب آپ ریفائنڈ شوگر کی شکل میں لیتے ہیں تو اس کا اثر بالکل الگ ہوتا ہے۔ اور ایک انٹرسٹنگ بات ہے کہ فروکٹوز جو بذات ہوتا ہے اس کو ہم کڈس بیئر بھی کہتے ہیں، یعنی بچوں والی شراب۔ جو باڈی پہ اس کے اثرات ہیں وہ وہی ہیں جو شراب کے ہیں، سوائے اس کے کہ آپ کی جو ہے نا مینٹل سٹیٹس کو فرق نہیں پڑے گا۔ لیکن چاہے آپ لیور کی بات کریں، بلڈ پریشر کی، ہارٹ کی بات کریں، تو کوئی بھی مسئلے کا ہم نے حل کرنا ہے تو صرف چینی چھوڑ دیں تو ٹھیک ہو جائیں گے؟ چینی چھوڑ دیں اور پروسیس فوڈ چھوڑ دیں۔ لیکن ظاہر ہے ابھی یہ بھی ہے کہ ہم اتنے فزیکلی ایکٹیو بھی تو نہیں ہیں۔ آپ ٹی وی کے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں، آج کل اسکرولنگ ہو رہی ہوتی ہے، پھر گاڑیوں میں بیٹھتے ہیں، تو فزیکل ایکٹیویٹی کی کمی، نیند کی کمی، فزیکلی ایکٹیو یہ جو ایڈیبل آئلز ہیں ان کے اوپر ایک بہت بڑا سوال آ گیا۔ وہ کہہ رہے ہیں جی چینی اتنی خطرناک نہیں ہے جتنے آپ کے یہ والے جو آپ بیجوں کے تیل جو ہیں وہ استعمال کر رہے ہیں، تو آپ کو ان کو ایوائڈ کرنا ہے۔ ویجیٹیبل سیڈ آئلز، جی۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ جو تیل یا جو فیٹ 100 سال پہلے یا 50 سال پہلے استعمال ہوتا تھا، یعنی بٹر وغیرہ ہو گیا یا دیسی گھی وغیرہ ہو گیا، وہ آپ کی صحت کے لیے زیادہ بہتر ہے نسبتاً یہ پروسیس۔ اچھا ڈاکٹر صاحب آپ، لیکن وہ بھی اسی کیٹیگری میں آ رہے پروسیس، یہ بیسکلی مصنوعی چیزیں ہیں، یہ قدرتی ہمارے باڈی کے لیے آرٹیفیشل ہے۔ آپ ہیئر ٹرانسپلانٹ کے بھی اسپیشلسٹ ہیں، میں تھوڑا سا ایک سوال، میں تھوڑا پتہ نہیں شاید ڈائگریس کر رہا ہوں، بٹ یہ جب آج سے ہم 30-40 سال پہلے دیکھتے تھے تو مطلب جب تک آپ 60 سال کے نہیں ہوتے تھے آپ کے بال قائم رہتے تھے زیادہ تر، اور جس کے بال نہیں ہوتے تھے ہم کہتے تھے کہ یہ دیکھو یہ کم از کم 60 سال۔ لیکن ابھی تو آپ ینگسٹرز مطلب 17 18 سال کے بچے اسکول گئے، ان کے بھی یہ بھی اس کی وجہ بھی یہی ہے پروسیسڈ فوڈ اور یہ سارا مین کاز جو ہے؟ اب
باڈی کے لیے ایک بہت آسان فارمولا ہے. اگر آپ کو کسی چیز کی کمی ہے یا باڈی میں انفلیمیشن ہے یا آکسیڈیٹیو سٹریس ہے, کوئی بھی آپ کی باڈی میں ان بیلنس ہے, تو باڈی کو پرائیورٹی دینی ہوگی. اگر آپ کو زنک کی کمی ہے, آئرن کی کمی ہے, وائٹامن ڈی کی کمی ہے, تو باڈی ترجیح دے گی آپ کی برین کو, آپ کی ہارٹ کو, آپ کی لیور کو. تو اگر ریسورسز کم پڑ جاتے ہیں تو آبویسلی پھر بال ایک ایسی چیز ہے کہ باڈی کے ٹھیک ہے اس کی اتنی اہمیت نہیں ہے. تو یہ جو بالوں کا گرنا, اسپیشلی ینگ ایج میں گرنا, یہ بھی ایک امبیلنس کی نشانی ہے. بیسکلی آپ کی باڈی انہیلتھی ہے. ہو سکتا ہے اگر آپ کا وزن نہ بڑھا ہوا ہوتا, اور میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ 50 سال پیچھے جائیں, 50 سال پہلے جو فلمیں ہیں ہمارے پاکستان کے یا باہر کی, یا نیوز کاسٹرز جو ہیں, ان کو اگر آپ دیکھیں, جس کو ہم آج پتلا کہیں گے, انڈر ویٹ کہیں گے, وہ نارمل ایکچولی ویٹ ہے. جس کو آج ہم نارمل ویٹ کہتے ہیں, دیٹ از ایکچولی اوور ویٹ. میڈیکلی اسپیکنگ, ہیلتھ وائز اسپیکنگ, جس کو ہم نارمل ویٹ آج کہیں گے وہ بھی اوور ویٹ ہی ہے. سر کرائٹیریا ہیز چینجڈ. کرائٹیریا ہیز چینجڈ. اور جس کو ہم اور اگین 50 سال پہلے آپ لوگوں کو دیکھیں تو یہ اس طرح وزن نہیں ہوتا تھا. تو جتنی میڈیکیشن اور جتنا ریسرچ اور سائنس میں ایڈوانسمنٹس ہیں, ایسے ہی اڑتی سی بات تھی, لیکن کہہ رہے تھے کہ اس کا بھی حل نکال لیا گیا ہے گرتے ہوئے بالوں کا, کہ کوئی ایک ایسا آئل ہے کہ آئی ڈونٹ نو تائیوان کا تھا, کہ وہ یوز کریں آپ تو وہ بانڈ کرتا ہے نیچے آپ کے فالیکلس کے ساتھ, اینڈ اٹ ہیلپ اٹ اسٹیمولیٹ اٹ. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایسی کوئی آ جائے گی؟ نہیں آئی. نہیں, مطلب جو ہم باڈی کے ساتھ ظلم کرتے ہیں, ابھی حقوق العباد کی بات ہو رہی تھی, حقوق اللہ کی بات ہو رہی تھی. ہماری باڈی بھی ایک امانت ہے. بالکل, باڈی بھی ایک امانت ہے. اگر ہم دینی نقطہ نگاہ سے دیکھیں تو جو کچھ ہم آج کل باڈی کے ساتھ کر رہے ہیں یہ بھی ظلم ہی ہے. اور میرے خیال میں اس کو ہم اتنی اہمیت نہیں دیتے. مطلب ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے بیمار ہوئے تو پھر اس وقت دیکھ لیں گے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بجائے اس کے کہ بیمار ہو کر ہم دیکھیں, ہمیں پہلے سے دیکھنا چاہیے کہ باڈی کی جو ضروریات ہے وہ پوری ہو رہی ہیں کہ نہیں. اور جو اب سونا, ایکسٹرا سونا, وہ بھی ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے. فزیکل ایکٹیویٹی کا نہ ہونا ہمارے لیے ایک باڈی کے لیے ایک بہت بڑا بوجھ ہے. اور اس طرح کی جو میریکل ٹریٹمنٹس ہیں میرے خیال میں وہ ڈاکٹر صاحب ممکن نہیں ہے. بائبل نے کہا ہوا ہے, بائبل میں مطلب حضرت عیسیٰ کا یہ بات ہے, لکھی ہوئی ہے کہ یور باڈی از ٹیمپل آف گاڈ, سو گاڈ اٹ. اور یہی چونکہ ہمارا ماننا یہ ہے کہ اسلام تو شروع حضرت آدم علیہ السلام سے ہوا, اور یہ کنٹینیوشن ہے انبیاء کرام کی, جو کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں خاتم الانبیاء کی صورت میں ہم تک پہنچے, اور ہم خاتم الانبیاء کی امتی ہیں, لیکن یہ سلسلہ جو ہے جاری و ساری. تو مفتی صاحب آپ سے بھی اگر ہم پوچھیں کہ اس کی ذمہ داری کس کے اوپر عائد ہوتی ہے, کہ ہم اپنی معاشرتی ذمہ داری, حقوق العباد بیسک معاشرتی ذمہ داری ہیں, ہمیں اپنی معاشرتی ذمہ داریوں کا احساس نہیں ہے. یورپ میں ہر ایک کو احساس ہے, انہوں نے تو دین نہیں پڑھا ہوا, ہمارے سارے گولڈن پرنسپلز انہوں نے اپنا لیے ہمارے مذہب کے, اور جہنم اور جنت کی اتنی پرواہ نہیں ہے, لیکن وہ فالو کرتے ہیں. ہم کیوں نہیں کر پا رہے ہیں؟ اصل میں صرف یہ جس کی جو ذمہ داری ہے نا اس نے ادا کرنی ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ محراب و منبر کی ہی ذمہ داری ہے. جو جس لیول پہ ہے, جس منصب پہ ہے, وہ اپنے جو ہے نا منصب کے مطابق یہ اویئرنیس لوگوں کو دے, لوگوں تک پہنچائے. ٹھیک ہے, احساس. اگر کسی منصب پر کوئی جو ہے نا وزیر ہے, مشیر ہے, وزیر اعظم صاحب ہیں, یہ ان کا بھی حق ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس دیں کہ بھائی حقوق العباد ہیں کیا, اور ان کی تفسیر جتنی بھی ہے وہ نبی علیہ السلام کی ساری سیرت پڑھ لیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حقوق اللہ کے بعد حقوق العباد کا اتنا خیال رکھا, اور حقوق العباد میں یاد رکھیے گا صرف جو ہے نا مسلمان نہیں ہے, کفار بھی اس میں شامل ہیں. جب عبد کی عبادت کی بندے کی بات ہوتی ہے تو پھر ایک نہیں, پھر جہاں تک جہاں انسانیت آتی ہے نا, جہاں آدم کے بیٹے موجود ہیں, ان کا حق اللہ نے رکھا ہے, ان کے ساتھ بھی حسن اخلاق سے پیش آنا ہے. ہمارے جتنے بھی جو ہے نا صوفیاء جو ہے نا انبیاء اولیاء گزرے ہیں, انہوں نے لوگوں کے دلوں میں گھر جو ہے نا اس لیے بھی کیا ہے کہ ان کا اخلاق رسول اللہ کے اخلاق کے مطابق تھا. مفتی صاحب ایک بہت بڑا واقعہ جو سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں پتہ چلتا ہے, کیونکہ ایک غزوہ ہے جس میں کہ مارکہ حق و باطل ہے, اور مطلب کفار جو ہیں اور مسلمان جنگ میں ہیں. ایک صحابہ جو ہیں ان کے وہ ایک اس کے سر پہ چڑھ جاتے ہیں گردن کے اوپر, اور وہ جو ہے خوف سے کلمہ پڑھ دیتا ہے, لیکن وہ اس کو قتل کر دیتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جاتے ہیں,
جی بالکل. آپ کہتے ہیں کہ تم اس کا کیا جواب دو گے جب قیامت کے دن وہ کلمہ لے کر آئے گا, تم اس کا کیا جواب, تم نے اس کا دل چیر کر دیکھا تھا کہ وہ منہ سے پڑھ رہا تھا یا دل سے پڑھ رہا تھا, مجھے شک تھا کہ یہ دل سے نہیں, نیت سے نہیں, کہ وہ اس نے خوف سے پڑھ لیا تھا. آج ہم ایسے ہی کسی کو کافر, کسی کو فتوے لگاتے پھرتے ہیں. فرق تو معاف کرنے کا بھی جذبہ جو ہے, یہ آنکھ کے بدلے آنکھ, ایک طرف انصاف کا ایک تقاضا ہے کہ کوئی زیادتی کرتا ہے تو آپ اس کو رسپونڈ کریں, اور ایک طرف معاف کرنے کا جذبہ, یہ آپ بیلنس کیسے کرتے ہیں؟ یعنی اتنے ہم شدید کیسے, اتنے متشدد کیوں ہو گئے کہ ہمارے پاس یہ واقعہ موجود ہے؟ جی قبلہ فاروق حسن صاحب, آپ نے جو بات کی ہے آنکھ کے بدلے آنکھ, یہ قصاص ہے اور حق کو اس کے حق پر رکھنا ہے, ٹھیک ہے, اور عفو و درگزر یہ معاف کرنا, یہ صفت خداوندی ہے, صفت رسول ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. اور یہ بھی معاف کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے, اور جو معافی والا معاملہ کرتا ہے اس کے ساتھ معافی والا معاملہ کیا جاتا ہے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بے شمار واقعات ہیں. جس طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام فتح مکہ کے موقع پر گئے تو وہ لوگ جنہوں نے جو ہے نا آپ کے چچا کا کلیجہ چبایا تھا, وہ لوگ بھی موجود تھے جنہوں نے آپ پر ظلم کیا تھا, آپ کے رستے میں پتھر جو ہے نا کانٹے بچھائے تھے, پتھر مارے تھے آپ کو. تو جب وہ لوگ باندھ کر ان کو سامنے لایا گیا تو اللہ کے نبی نے پوچھا کہ تم میرے بارے میں کیا گمان کرتے ہو, تم نے میرے ساتھ کیا سلوک کیا, اور میں نے, تو اللہ کے نبی یہ پوچھ رہے تھے تو جتنے بھی وہاں جو قیدی تھے انہوں نے کہا کہ ہم آپ سے اچھی امید رکھتے ہیں کہ آپ ہمیں معاف فرمائیں گے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا آج عام معافی کا اعلان ہے سب کے لیے. فتح مکہ کے موقع پر ایک عثمان بن طلحہ کا واقعہ جو بڑا ہی لاجواب ہے. عثمان بن طلحہ وہ ہیں بعد میں صحابی رسول بنے. جب رسول اللہ ہجرت کر کے مدینہ شریف تشریف لا رہے تھے تو آپ نے ان سے کہا تھا کہ مجھے خانہ کعبہ کی چابی دو تاکہ میں اندر نفل 2 پڑھنا چاہتا ہوں. تو اس نے منع کر دیا کہ نہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ عثمان ایک دن آئے گا کہ یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی اور جسے میں چاہوں گا اسے میں عطا کروں گا. فتح مکہ کا موقع آ گیا, عثمان بن طلحہ بھی آ گئے, ٹھیک ہے. اللہ کے نبی نے چابی لی, کعبۃ اللہ کو کھولا گیا, بت جو ہے نا گرائے گئے. اب عثمان بن طلحہ بھی قیدیوں میں موجود ہیں, سامنے ہیں. لوگ یہ سمجھ رہے تھے, دیکھ رہے تھے کہ یہ وہ شخص ہے کہ جس نے مشکل گھڑی میں جو ہے نا کعبۃ اللہ کی چابی دینے سے انکار کر دیا تھا. اب اللہ کے نبی نے فرمایا کہ چابی کسے دی جائے گی؟ اب جسے میں چاہوں گا میں اسے دوں گا. صحیح. اب وہاں پر وہ لوگ تھے جو اس مشکل گھڑی میں میرے ساتھ کھڑے تھے. سیدنا ابو بکر صدیق تھے, حضرت سیدنا فاروق اعظم تھے, حضرت مولا کائنات تھے, قریش کے بڑے بڑے سردار تھے. اللہ کے نبی نے فرمایا عثمان بن طلحہ کو لے آؤ. حضرت عثمان بن طلحہ آئے اور اللہ کے نبی نے فرمایا چابیاں یہ میں تیرے حوالے کرتا ہوں, میں چھیننے کے لیے نہیں, میں دینے کے لیے آیا ہوں. ٹھیک ہے. تو جس نے بد اخلاقی کی ہے اس کے ساتھ جو ہے نا اس نے سلوک کرنا, یہ رسول اللہ کی سنت ہے. اور یہ اپنوں کے لیے نہیں بلکہ غیروں کے لیے بھی یہی سلوک تھا. جس طرح حاتم طائی کی بیٹی جو ہے نا وہ قیدی بن کے جب سامنے آتی ہے تو اللہ کے نبی نے اپنی چادر جو ہے نا اس کے سر پہ رکھی. حضرت فاروق اعظم نے کہا یا رسول اللہ کافر کی بیٹی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا بیٹی ہے مر چاہے جس کی بھی ہو. تو یہ جتنا بھی رسول اللہ کی زندگی پر مبنی واقعات ہیں, رسول اللہ کی سیرت ہے, صورت ہے, یہ اس طرف ہمیں جو ہے نا وہ رہنمائی کرتی ہے ہماری کہ حقوق اللہ کا جتنا خیال رکھا جائے اس کے برابر جو ہے نا حقوق العباد کا خیال نہیں تو ایٹ لیسٹ برابر ضرور خیال رکھا جائے. حقوق العباد میں رشتہ دار بھی ہیں اور ہمارے گھر والے بھی ہیں, خالی عام انسانوں کی بات نہیں ہو رہی. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. لیکن ڈاکٹر صاحب سے لاسٹ جو آپ ہمیں کوئی میسج دینا چاہیں, آج آپ شامل ہیں, لوگ آپ کو سن رہے ہیں. جی وہ یہ ہے کہ ہم اکثر انسان کہتے ہیں کہ کوئی بیماری لگے گی تو پھر اس کا خیال کریں گے. تو میرے خیال میں لائف سٹائل چینجز جو ہے نا وہ ہمیں ارلی آن کرنا چاہیے. بلکہ والدین کو اپنے بچوں کو اگر اچھی عادتیں ڈالیں گے تو آگے جا کر ان کو لائف سٹائل پریونشن از بیٹر دین کیور, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. جناب رمضان علی صاحب نے راکٹ بنا لیے, چکن راکٹ میں. ہمارا خیال تھا یہ وہ فاروق صاحب سوچ رہے تھے فلائی کر رہا ہوگا, لیکن یہ بتائیے گا کیا کیا ڈالا ہے اس میں؟ اس میں چکن ہے میڈم, اور راکٹ چکن میں چکن ہے, اس میں اولیو آئل ہے, سالٹ پیپر ہے, اس کے سوس میں مشروم ہے, گارلک ہے, اولیو آئل ہے, سالٹ پیپر ہے اور ہلکا بٹر ہے اس میں, ساتھ میں میش پٹاٹو اور سوتے ویجیٹیبل کے ساتھ. لیکن راکٹ کیسے بنا چکن؟
रॉकेट पेंट से किया है। इधर ग्रिल का तो हमारे पास इधर वो नहीं है, तो इसको बेसिकली हम लोग इसको ग्रिल करके देते हैं। अच्छा, मतलब टेस्ट के लिहाज से कह रहे हैं, वो शक्ल उसकी रॉकेट वाली नहीं है। फराह, आपने थैंक यू confuse सो कर मच, दिया। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया रमजान इसका आपका। रॉकेट जो है ना ये लीव्स है, रॉकेट लीव्स है। अच्छा, रॉकेट रॉकेट लीव्स जी, हैं। इसका विद मशरूम के साथ है। तो इसको रॉकेट के साथ, सैलेड के साथ आपने सर्व ग्रिल्ड किया। चिकन विद राइट, रॉकेट बहुत सॉस बहुत शुक्रिया रमजान आपका, थैंक यू वेरी मच। और ख़वातीन और हज़रात, इसके साथ ही हमारी आज की इस लाइव नशियात का वक्त जो है वो अख्ताम पजीर होता है। हमारे मेहमानों का, डॉक्टर साहब का, मुफ्ती साहब का बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद अपना करते हैं बहुत ख्याल कि रखिएगा। आपको ट्रांसमिशन पसंद आई होगी। इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए सैयद फारूक हसन और फराह सादिया को दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।